अस्सलामुअलैकुम नाजरीन 700 ईस्वी 81 हिजरी में जब मोहम्मद बिन कासिम की उम्र 6 साल थी, सिंध में एक हिंदू राजा जिसका नाम दाहर था तख्त नशीन हुआ। उस वक्त सिंध का राज दो हिस्सों में बटा हुआ था। एक हिस्से की राजधानी अरोड़ थी, जिसे अलौर भी कहा जाता था, और दूसरे राजा की राजधानी बरहमानाबाद थी। उस राजा का नाम ही राज था, लेकिन वो 1 साल के अंदर ही मर गया। उसके तख्त पर राजा दाहर के छोटे भाई देहर सिना ने कब्जा कर लिया। इससे राजा दाहर को खुशी हुई कि सिंध का यह हिस्सा भी उसके खानदान के कब्जे में आ गया है। राजा दाहर के तख्त नशीन होने के 2 या 3 साल बाद का वाक़या है। राजा दाहर की रानी, जिसका नाम मई रानी था, हिरनों के शिकार को निकली। उस जमाने में सिंध के इस इलाके में हिरन ज्यादा पाए जाते थे। घोड़ों पर सवार होकर तीरों से हिरनों का शिकार खेला जाता था। मई रानी की उम्र 20-21 साल थी। एक ही साल पहले राजा दाहर के साथ उसकी शादी हुई थी। वो खूबसूरत लड़की थी और हिरन के शिकार की दिलदादा थी। शाही खानदान की लड़की थी, इसलिए घुड़सवारी और तीर अंदाजी में मर्दों का मुकाबला कर सकती थी। उस रोज वो घोड़ों और 2 पहियों वाली रथ पर शिकार खेलने के लिए निकली थी। रथबान महल का एक आदमी था, जो मैदान जंग में रथ दौड़ाने और लड़ाने का माहिर था। उन्हें 4-5 हिरन नजर आए। मई रानी के कहने पर रथबान ने रथ दौड़ा दी। हिरन भाग उठे। रथ की रफ्तार इंतहा को पहुंच गई। उसके दोनों घोड़े जंगी थे और ये राजा के इस्तबल के घोड़े थे। एक हिरन दूसरों से अलग हो गया। मई रानी ने उसका ताकुब शुरू कर दिया। जमीन कहीं रेतीली और कहीं पक्की थी। आगे चट्टानें थी और टीले घाटियां भी थीं। हिरन उनमें चला गया। हिरन तेज दौड़ रहा था। रथ के घोड़ों ने फासला कम कर लिया, लेकिन हिरन चट्टानों और टीलों के अंदर चला गया। वहां तक मई रानी ने हिरन पर 3-4 तीर चलाए थे, लेकिन सभी हिरन के दाएं और बाएं जमीन पर लगे। रथ भी टीलों के अंदर चली गई। वहां जमीन हमवार नहीं थी, रथ उछलती थी। मई रानी 2-3 बार गिरते गिरते बची। हिरन टीलों और चट्टानों के दरमियान गलियों में दौड़ा जा रहा था और ये गलियां मुड़ती थीं। रानी ने ताकुब जारी रखा। रथ दाएं और बाएं इतनी ज्यादा रफ्तार से मुड़ती थी कि उसके उलट जाने का खतरा पैदा हो जाता था, लेकिन रथबान अपने काम का माहिर था। रानी ने हिरन पर कई तीर चलाए, लेकिन दौड़ती और उछलती हुई रथ से चला हुआ तीर इत्तफाक से ही हिरन को लग सकता था। आगे टीलों में घिरा हुआ मैदान आ गया। एक टेकरी से एक घोड़ा उतरा। उसके सवार के हाथ में बर्छी थी। उसने घोड़े को हिरन के पीछे डाल दिया। इधर से मई रानी की रथ मैदान में आई। हट जाओ आगे से, रथबान ने चिल्लाकर सवार से कहा। यह महारानी का शिकार है। घुड़सवार ने जैसे सुना ही नहीं, वो हिरन के ताकुब में रहा। महारानी, रथबान ने हैरानी से कहा, तीर और कमान मुझे दें, पहले मैं इस सवार को खत्म कर दूं। ये अपने मुल्क का मालूम नहीं होता। मई ने कहा। हिरन एक तरफ मुड़ा, घुड़सवार भी मुड़ा। अब उसका चेहरा जरा सामने आया। यह तो अरब का आदमी लगता है। रथबान ने कहा, इसने इधर आने की जुर्रत कैसे की है? रथ पूरी रफ्तार से दौड़ रही थी। मई ने हिरन पर तीर चलाया, यह भी खता गया। घुड़सवार ने बर्छी को दरमियान में पकड़कर हाथ में तोला। रकाबों में खड़े होकर उसने बर्छी फेंकी। बर्छी हिरन की गर्दन के पीछे कंधों के दरमियान लगी। अन्नी हिरन के जिस्म में उतर गई और हिरन चंद कदम आगे जाकर गिर पड़ा। सवार ने घोड़ा रोका, कूद कर उतरा और हिरन के पास खड़ा हो गया। मई रानी की रथ उसके सामने आ रुकी। वो आदमी मई की तरफ देख रहा था और उसके होंठों पर मुस्कुराहट थी। रथबान रथ से उतरा और उस आदमी के सामने जा खड़ा हुआ। क्या तुम उन अरबों में से हो जिन्हें महाराजा ने पनाह दे रखी है? रथबान ने अपनी जबान में पूछा। क्या तुम नहीं जानते कि तुमने कितना बड़ा जुर्म किया है? महारानी तुम्हें रथ के पीछे बंधवा कर मुझे हुक्म देंगी कि रथ को दौड़ा दो। तुम अरबी लोग होते ही बेअदब और बदतमीज हो। मैं उन अरबों में से नहीं हूँ, उस आदमी ने कहा, और मैं बदतमीज और बेअदब भी नहीं हूँ। ओहो, रथबान ने कहा, तुम हमारी जबान बोल सकते हो। मई रानी को गुस्सा आना चाहिए था। वो रथ से उतरी गुस्से से ही थी, लेकिन इस नौजवान अरब के सामने जाकर रुक गई और नजरें उसके चेहरे पर गाड़ दी। अरब के इस बशिंदे की उम्र 30 साल के लगभग थी। उसका रंग सफेदी मैल गंदमी था। उसकी आंखें सियाह थीं और ये आंखें मुस्कुराती हुई महसूस होती थीं। उसके चेहरे पर जलाली सा तासुर था। चेहरे के खदोखाल में दिलकशी थी। उसका कद दराज और जिस्म फरीरा था। साफ पता चलता था कि मई उससे मरूब हो गई है। इस अरब की मुस्कुराहट सिंध की इस रानी का मजाक उड़ा रही थी। घोड़ों के टाप सुनाई दिए। 6 घुड़सवार एक टेकरी के पीछे से निकले। वो इधर आ रहे थे। वो मई रानी के मुहाफिज थे। संग्राम, मई रानी ने रथबान से कहा, सवारों को वहीं रोक लो, रथ ले जाओ। मैं इसकी किस्मत का फैसला खुद करूंगी। रथबान रथ लेकर चला गया और उसने घुड़सवारों को दूर ही रोक दिया। यहाँ क्यों आए हो?
मई रानी ने अरब से पूछा, हिरन के शिकार के लिए आए थे, तुम ये हिरन मेरी इजाजत के बगैर ले जा तो नहीं सकोगे। मैंने इसे अपने लिए मारा होता तो मैं इसे मरने से पहले ज़िबा कर लेता। इस खुबरू अरब ने कहा, मैंने इसे तुम्हारे लिए मारा है, तुम लोग मरा हुआ जानवर खा लिया करते हो, तुमने इसे मेरे लिए क्यों मारा है। मई रानी ने पूछा, क्या तुमने मुझे औरत समझकर यह फर्ज कर लिया था कि मैं इस हिरन को नहीं मार सकूंगी। तुमने मेरे साथ मजाक किया है, या तुमने देखा नहीं था कि मैं इस हिरन के पीछे आ रही हूँ। मैंने तुम्हें समझा तो एक औरत ही है, अरब ने कहा, लेकिन मैंने तुम्हें कमजोर और अनाड़ी शिकारी नहीं समझा था। मैं इस टेकरी के ऊपर खड़ा था, तुमने जब हिरनों की तरफ रथ दौड़ाई थी तो मैं उस वक्त तुम्हें देख रहा था। तुमने जितने भी तीर चलाए वो मैंने सब के सब देखे थे। हिरन यहाँ आ गया तो मैंने सोचा कि इस औरत को हिरन मार ही दो। मुझे डर था कि तुम रथ से गिर पड़ोगी। क्या तुम्हें मालूम ना था कि मैं कौन हूँ। मई रानी ने दबी दबी सी जबान में पूछा। नहीं, अरब ने कहा, लेकिन मैं ये जान गया था कि ये जो लड़की रथ पर आ रही है और इसके साथ 6 घुड़सवार भी हैं, शाही खानदान की लड़की होगी। मुझे ये मालूम ना था कि तुम राजा दहर की रानी हो। अब तुम्हें मालूम हो गया है। रानी ने मुस्कुराते हुए कहा, क्या अब भी तुम मुझसे नहीं डरोगे। नहीं, अरब ने कहा, तुम्हारे मुल्क में डर के मैनी कुछ और होते हैं। हमारे मुल्क में आओ तो तुम्हें डर का मतलब बदला हुआ नजर आएगा। हम सिर्फ अल्लाह ताला से डरा करते हैं। हम मुसलमान हैं। हम में कोई राजा और महाराजा नहीं होता और कोई बादशाह भी नहीं होता। तुम यहाँ क्यों आए हो। मई रानी ने पूछा। मैं एक जुर्म कर चुका हूँ, अरब ने जवाब दिया। अब अगर ये बता दूं कि मैं यहाँ क्यों आया था तो ये मेरा दूसरा जुर्म होगा, लेकिन मैं तुम्हें यह बता देता हूँ कि मैं यहाँ कोई जुर्म करने नहीं आया था, मैं पनाह लेने आया हूँ। मई रानी ने अपने रथबान को बुलाया। वो रथ दौड़ाता पहुंचा। रानी ने उसे कहा कि हिरन से बरसी निकाल कर यहीं रहने दे और हिरन को रथ में डालकर ले जाए। रथबान ने उसके हुक्म की तामील की। वो जब चल पड़ा तो रानी ने उसे आवाज देकर रोक लिया और उसके पास चली गई। कोई खतरा नहीं संग्राम, मई रानी ने आहिस्ता से कहा। फिर भी मैं इसे कुछ बातें मालूम कर रही हूँ। ये आदमी हमारे काम का मालूम होता है। तुम लोग यहाँ से थोड़ा पीछे चले जाओ। मई रानी, संग्राम ने कहा, जो अकल आप में है वो हम में नहीं है। मैं सिर्फ ये अर्ज करूंगा कि होशियार रहना, इन मुसलमानों का कोई भरोसा नहीं। तुम फिक्र न करो। मई रानी ने कहा, जाओ, ये शख्स मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। रथबान चला गया। रानी के सवार मुहाफिज भी कुछ दूर खड़े थे, वो वहां से हट गए। रानी फिर इस अरब के पास जा खड़ी हुई। मैं तुम्हारे मुल्क से वाकिफ हूँ, अरब ने कहा। इस मुल्क के राजा और उनकी रानियां एक आम आदमी के साथ इस तरह नरमी से बात नहीं किया करते जिस तरह तुम कर रही हो। यहाँ इंसान इंसानों के खुदा बने हुए हैं, तुम कोई आम आदमी मालूम नहीं होते। मई रानी ने कहा, तुम किसी शाही खानदान के आदमी लगते हो। तुमने हमारी जबान कहाँ से सीखी है। तुम तो हमारे मुल्क की और भी कुछ बातें जानते हो। रानी चुप हो गई और कुछ सोचकर अरब की तरफ देखा और कहने लगी, मुझे तुम्हारे साथ सख्ती से बात करने की जरूरत नहीं। मैं तुम्हें यह बता देती हूँ कि तुम इस वक्त मेरे मुहावजों के घेरे में हो और मैं तुम्हें अरब का जासूस समझती हूँ। क्या तुम मेरा यह शक रफा कर सकते हो। नहीं, अरब ने कहा, मैं सिर्फ यह कह सकता हूँ कि मैं किसी का जासूस नहीं। मेरा नाम बिलाल बिन उस्मान है और मैं अपनी खिलाफत का बागी हूँ। मालूम हुआ था कि यहाँ अरब के बहुत से बशिंदों ने पनाह ले रखी है, वो सब बागी थे। हाँ, ये सही है, मई रानी ने कहा। हमने सैकड़ों अरबों को पनाह में रखा हुआ है, तुम उनके पास क्यों नहीं चले गए। मुझे मालूम नहीं वो कहाँ हैं, अरब ने जवाब दिया। मैं अकेला नहीं, मेरे साथ 4 और साथी हैं। हम 4-5 दिनों से यहाँ छुपे हुए हैं। पता नहीं चल रहा था कि यहाँ के राजा तक किस तरह पहुँचे और पनाह हासिल करें। तुमने पूछा था कि मैंने तुम्हारे मुल्क की जबान कहाँ से सीखी है। मैं लड़कपन में अपने बाप के साथ इस मुल्क में आ चुका हूँ और मैंने 5 साल यहीं गुजारे थे। क्या तुम सिंध में रहे थे। नहीं रानी, बिलाल ने जवाब दिया। मैं सबसे पहले सरनदीप गया था। तुम जानती होगी कि बड़ी लंबी मुद्दत से वहाँ मुसलमान आबाद हैं। उसके करीब हिंदुस्तान के इलाके मालाबार में भी अरब के मुसलमान आकर आबाद हुए थे। मैं जानती हूँ, रानी ने कहा। मुझे मालूम है ये अरब के वो मुसलमान हैं जो तिजारत के लिए वहाँ गए थे और उनमें से बहुत से वहीं आबाद हो गए थे। मई रानी के चेहरे के तसुरात कुछ और थे। ये तसुरात किसी रानी के चेहरे के नहीं बल्कि एक आम सी लड़की के तसुरात थे। क्या तुम मुझ पर एतबार कर सकती हो। बिलाल बिन उस्मान ने रानी से पूछा। मैं तेरे महल में जो भी नौकरी मिले करने को तैयार हूँ। मैं तुम्हारे लिए कुछ करूँगी। मई रानी ने कहा, हमारी एक और मुलाकात होनी चाहिए। जहाँ कहोगी वहाँ आ जाऊँगा, बिलाल ने कहा। मई रानी ने बिलाल को कले के करीब एक जगह बताकर कहा कि वो अगले रोज वहाँ पहुँच जाए।
یہ کہہ کر مئی رانی چلی گئی۔ بلال وہاں سے چل پڑا اور ایک اونچی ٹیکری کے پیچھے چلا گیا۔ وہاں عرب کے 4 جوان آدمی اس کے انتظار میں کھڑے تھے۔ وہ وہاں کچھ دنوں سے چھپے ہوئے تھے۔ بلال نے راجہ دہر تک رسائی حاصل کرنے کا یہ طریقہ اختیار کیا تھا جو اتفاق سے اس کے سامنے آ گیا تھا۔ اس نے قید ہونے کا خطرہ بھی مول لے لیا تھا۔ یہ تو اسے توقع ہی نہیں تھی کہ مئی رانی اسے اس طرح متاثر ہو جائے گی۔ سندھ کے علاقے میں ان 5 اربوں کی موجودگی کوئی عجیب بات نہیں تھی۔ محمد بن قاسم کی پیدائش سے بہت پہلے عرب کے مسلمان ہندوستان کی زمین پر موجود تھے۔ سب سے پہلے اسلام ہندوستان کے جنوبی علاقے مالابار میں آیا تھا۔ اس وقت وہاں 4 مذہب تھے، بدھ مت، ہندو مت، عیسائیت اور یہودیت۔ یمن، حجاز اور مسقط کے عرب بھی وہاں موجود تھے۔ وہ جہاز ران اور تاجر تھے۔ ان میں سے بعض یہیں آباد ہو گئے تھے۔ اس وقت وہ مسلمان نہیں تھے۔ جناب رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی حیات مقدسہ میں ہی اسلام مالابار میں پہنچ گیا تھا۔ جس اجالے کو غار ہیرا کی تاریکی نے جنم دیا تھا، اس کی شعائیں ان عرب تاجروں کے ذریعے مالابار میں پہنچی تھیں جنہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ مالابار سے آگے سرندیپ تھا۔ وہاں بھی عرب کے مسلمان تاجر اور جہاز ران آن پہنچے اور ان کے ساتھ اسلام بھی آیا۔ سرندیپ کے مقامی باشندے سب سے پہلے تو مسلمانوں کے اخلاق اور کردار سے متاثر ہوئے، اور جب مسلمانوں نے اسلام کی تبلیغ شروع کی تو لوگوں کو پتہ چلا کہ اسلام کے بنیادی اصول اور تعلیمات کیا ہیں، تو وہ اسلامی مساوات سے متاثر ہوئے۔ اسلام راجہ اور رعیہ کے تصور کو رد کرتا تھا، چنانچہ دوسرے مذاہب کے لوگ بڑی تیزی سے اسلام قبول کرنے لگے، یہاں تک کہ سرندیپ کے راجہ نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ مالابار کے راجہ زمورن نے بھی اسلام قبول کر لیا تھا اور وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے روانہ ہوا، لیکن عرب کے ساحل سے کچھ دور بحری جہاز میں فوت ہو گیا۔ اسے یمن کے ساحل پر دفن کیا گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ایک سالار عثمان بن ابی عاص نے بمبئی کے قریب تھانہ بندرگاہ کے علاقے پر حملہ کیا تھا۔ اس حملے کا مقصد یہ تھا کہ ہندوستان کے جنوبی علاقوں میں عرب کے جو تاجر اور جہاز ران جاتے ہیں ان کی حفاظت کے لیے ہندوستان کی کسی بندرگاہ پر قبضہ کیا جائے۔ یہ ہندوستان پر مسلمانوں کا پہلا حملہ تھا، مگر یہ حملہ امیر المومنین کے حکم کے بغیر کیا گیا تھا۔ حملہ کامیاب تھا لیکن اس بندرگاہ پر قبضہ نہ کیا گیا۔ ناظرین، مورخ بلازری لکھتا ہے کہ جب عثمان بن ابی عاص نے مال غنیمت میں سے بیت المال کا حصہ مدینہ بھیجا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑا سخت پیغام بھیجا۔ انہوں نے لکھا، میرے سقفی بھائی، تیری یہ کارروائی بہت خطرناک تھی۔ جو فوج اس حملے کے لیے لے گیا تھا وہ تو ایک کیڑے کی مانند تھی جسے تو نے لکڑی پر بٹھا کر سمندر میں ڈال دیا تھا۔ اگر یہ فوج اتنی دور جا کر کسی مشکل میں پھنس جاتی تو خدا کی قسم میں تیرے قبیلہ ثقیف سے اتنے آدمی لے لیتا۔ اس کے کچھ ہی دنوں بعد عثمان بن ابی عاص نے امیر المومنین کی اجازت سے سندھ پر ایک اور حملہ کیا۔ انہوں نے اپنے لشکر کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ ایک حصے کے سالار عثمان خود تھے اور انہوں نے دوسرے حصے کی کمان اپنے بھائی مغیرہ کو دی تھی۔ لشکر کا یہ حصہ بحری بیڑے میں گیا تھا اور سمندر کی طرف سے دیبل کے مقام پر حملہ کیا گیا تھا۔ عثمان نے خود ایک اور مقام پر حملہ کیا تھا جو برج کے نام سے مشہور ہے۔ اس وقت راجہ چچ سندھ کا حکمران تھا۔ دیبل کا حاکم چچ کا ایک بڑا دلیر جرنیل ساما تھا۔ اس نے اپنی فوج کو قلعے سے باہر لا کر عثمان بن ابی عاص کے بھائی مغیرہ کا جم کر مقابلہ کیا۔ مغیرہ دشمن کی فوج کے قلب تک پہنچ گیا اور ساما کو للکارا۔ اس طرح دونوں فوجوں کے سالار آمنے سامنے ہوئے۔ مغیرہ نے بسم اللہ اور فی سبیل اللہ کا نعرہ لگایا اور ساما پر حملہ کیا۔ ساما زخمی تو ہوا لیکن جو زخم مغیرہ نے کھائے وہ مہلک ثابت ہوئے اور مغیرہ شہید ہو گئے۔ فتح تو مسلمانوں کو ہی حاصل ہوئی لیکن یہ فتح خاصی مہنگی پڑی۔ کچھ وجوہات کی بنا پر ان مقامات پر قبضہ نہ کیا گیا۔ اس کے 6 سال بعد ایک اور سپہ سالار عبداللہ بن عامر بن ربیع نے ایران کو فتح کیا۔ پھر وہ سیستان پر حملہ آور ہوئے جہاں کے حاکم مرزبان نے ہتھیار ڈال دیے۔ سیستان پر قبضہ مکمل ہو گیا تو سپہ سالار عبداللہ نے اپنے ایک اور سالار قلبی کو مکران پر حملے کے لیے بھیجا۔ اس وقت مکران پر راجہ راسل کی حکمرانی تھی۔ اس نے سندھ کے راجہ چچ سے مدد مانگی۔ چچ نے راسل کی مدد کے لیے اپنی فوج بھیج دی۔ اس طرح دشمن کی تعداد دگنی سے بھی بڑھ گئی۔ اس کے باوجود مسلمانوں نے فتح پائی اور مکران کے ایک بڑے حصے پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا۔ اس سے پہلے بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ خلافت میں ان کے مقرر کیے ہوئے عراق کے حاکم ابو موسیٰ عشری نے اپنے ایک سالار ربیع بن زیاد حارثی کو فوج دے کر مکران پر حملہ کرایا تھا اور مکران تہ تیغ بھی ہو گیا تھا لیکن فوج کو واپس بلا لیا گیا تھا۔ ابو موسیٰ عشری نے مکران کے مال غنیمت میں سے بیت المال کا حصہ الگ کر کے امیر المومنین کو بھیجا۔ یہ مال غنیمت لے جانے والے ایک تجربے کار کماندار سہار عبدی تھے۔ اللہ تم سب کو یہ فتح مبارک کرے۔ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا،
تم سب پر اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو۔ یہ بتا مکران کا علاقہ کیسا ہے، وہاں کے لوگ کیسے ہیں اور وہاں کی زمین کیسی ہے؟ امیر المومنین سہار نے کہا، مکران کی زمین خود پیاسی ہے، پھل نہیں پھول بھی نہیں، پھل ہے تو وہ کھانے کے قابل نہیں۔ وہاں کے لوگ لوٹ مار کے دل دادا ایک دوسرے کو لوٹتے اور زندہ رہتے ہیں، زندہ رہنے کے لیے دوسروں کو قتل کرتے ہیں۔ اگر ہم نے وہاں تھوڑی فوج رکھی تو اسے لوٹ لیا جائے گا، اور اگر زیادہ فوج رکھی تو بھوک اور پیاس سے مر جائے گی۔ اللہ تجھ پر مہربان ہو۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سہار عبدی کی بات کرتے ہوئے کہا، تو شاعری کر رہا ہے، وہاں کے صحیح حالات بیان کر۔ امیر المومنین سہار عبدی نے کہا، جو دیکھا ہے وہ بیان ہے، خدا کی قسم جو کوئی وہاں جائے گا یہی بتائے گا جو میں نے امیر المومنین کی خدمت میں بیان کیا ہے۔ صداقت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ نہیں سہار، امیر المومنین نے دو ٹوک لہجے میں کہا، مجاہدین اسلام کو بھوکا اور پیاسا نہیں مارا جا سکتا۔ کیسر و کسرا سے ہتھیار ڈلوانے والے مجاہدین کی یہ توہین نہیں کی جا سکتی کہ وہ سو رہے ہوں تو ڈاکو انہیں لوٹ لیں، وہ بھوک اور پیاس سے سسک سسک کر جان دے دیں۔ امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا کہ لشکر کو واپس بلا لیا جائے۔ کچھ حصے پر قبضہ رکھا گیا اور جو علاقہ حکم تغلبی نے فتح کیا تھا اسے چھوڑ دیا گیا۔ ناظرین، ہندوستان کے مغربی علاقوں میں مسلمانوں کی پیش قدمی اور فتوحات مکران پر ہی ختم نہیں ہو جاتی، یہ تفصیلات خاصی طویل ہے۔ بات چونکہ تاریخ اسلام کی عظیم اور سب سے کم عمر سالار محمد بن قاسم کی ہو رہی ہے، اس لیے ہم اس رودات کو سندھ تک ہی محدود رکھیں گے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسند خلافت پر رونق افروز ہوئے۔ اس دور میں بھی ہندوستان کے مغربی علاقوں میں مسلمانوں کی پیش قدمی جاری رہی۔ پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی خلافت کا دور شروع ہوا، جس میں مسلمان کلات تک پہنچے۔ اس کے بعد علی کرم اللہ وجہ الکریم بھی شہید ہو گئے اور خلافت بنو امیہ کے پاس چلی گئی۔ بنو امیہ کے دور میں بھی ہندوستان کے مغربی علاقوں میں مسلمان حاکم رہے، لیکن پیچھے اس مرکز میں جہاں اسلام کی کرن پھوٹی اور دور دور تک پہنچی تھی، ان میں دولت اور اقتدار کی ہوس پیدا ہو گئی اور خلافت ایک متنازع مسند بن گئی۔ اس ہوس نے ان مسلمانوں کو جنہوں نے اسلام کو قرۂ ارض کے گوشے گوشے تک پہنچانا تھا، خانہ جنگی میں الجھا دیا۔ نیک و بد کی، جھوٹے اور سچے کی، حق اور باطل کی تمیز ختم ہو گئی۔ جنہوں نے حق کا پرچم بلند کیا انہیں باغی کہا گیا۔ ظلم و تشدد کا دور شروع ہو گیا۔ جس نے ظلم و تشدد میں سب سے زیادہ نام پایا وہ محمد بن قاسم کا چچا حجاج بن یوسف تھا۔ اب اقتدار کے ان پجاریوں نے اسلام اور اللہ اکبر کے نعروں کو سیاست کا رنگ دے دیا۔ ناظرین، مسند خلافت پر جو مارکہ آرائی ہوئی، ہم اس کی تفصیلات میں بھی نہیں جا رہے۔ مختصر بات یہ کہ وہ وقت بھی آیا کہ خلافت دو حصوں میں بٹ گئی، دارالخلافے دو ہو گئے، یوں کہہ لیں کہ اسلام کا جگر دو حصوں میں کٹ گیا۔ پھر عبد الملک بن مروان کا دور خلافت شروع ہوا تو اس نے بغاوتوں اور خانہ جنگی کی کیفیت کو ختم کیا اور اموی حکومت کو مستحکم کیا۔ حجاج بن یوسف اسی دور میں حاکم بنا اور شہرت پائی۔ بغاوت کے دور میں تقریباً 500 سرکردہ عرب راجہ دہر کے پاس پہنچے اور انہیں راجہ دہر نے پناہ دے کر مکران کے اس علاقے میں آباد کر دیا تھا جو اس کے قبضے میں تھا۔ ان پناہ گزینوں میں اکثریت علاقائی خاندان کی تھی۔ یہ ایک مشہور جنگجو قبیلہ تھا۔ بلال بن عثمان اپنے 4 ساتھیوں کے ساتھ پناہ لینے ہی آیا تھا۔ چونکہ وہ اجنبی تھے اس لیے بھٹکتے اور چھپتے پھر رہے تھے۔ انہیں یہ بھی معلوم نہ تھا کہ اس سندھ کے راجہ نے عرب کی خلافت کے ساتھ دشمنی پیدا کر لی تھی۔ اس کی ایک وجہ تو یہ تھی کہ اس نے خلافت کے باغیوں کو پناہ دے رکھی تھی، اور دوسری وجہ یہ کہ اس کے باپ چچ نے مسلمانوں کے خلاف مکرانیوں کو مدد دی تھی۔ اس وجہ سے بھی بلال بن عثمان ڈرتا تھا کہ راجہ دہر انہیں گرفتار کر کے قید خانے میں ڈال دے گا۔ مئی رانی نے بلال کو دوسرے دن قلعے سے تھوڑی ہی دور ایک جگہ ملنے کو کہا تھا۔ دوسرے دن بلال چلنے لگا تو دوستوں نے اسے روک لیا۔ رات کو ہی وہ اس مسئلہ پر بحث و مباحثہ کرتے رہے تھے۔ اس کے ساتھی کہتے تھے کہ رانی اسے دھوکے میں بلا کر گرفتار کروا دے گی۔ یہ شک بلال کے ذہن میں بھی تھا کیونکہ میں نے اسے کہا تھا کہ وہ اسے جاسوس سمجھتی ہے۔ اس نے اپنے ساتھیوں کو یہ بات بتائی تھی، اسی لیے ساتھی اسے جانے سے روکتے تھے، لیکن بلال یہ محسوس کرتا تھا کہ میں اسے دھوکہ نہیں دے گی، اگر جانا ہی ہے تو ہم بھی تمہارے ساتھ چلیں گے۔ بلال کے ایک ساتھی نے کہا، تم کیا کرو گے؟ بلال نے پوچھا اور کہا، تم سب کو میرے ساتھ دے کر وہ مجھے نہیں ملے گی۔ اس کے ساتھی نہ مانے۔ آخر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ بلال اکیلا جائے اور وہ گھوڑے پر جائے تاکہ خطرے کی صورت میں وہاں سے بھاگ سکے۔ انہوں نے یہ بھی طے کر لیا کہ اس کے چاروں ساتھی اس جگہ سے جہاں بلال نے رانی سے ملنا تھا کچھ دور چھپے رہیں گے اور خطرے کی صورت میں بلال کی مدد کو پہنچیں گے۔
बिलाल बिन उस्मान अपने घोड़े पर सवार हुआ, बर्ची हाथ में ली और चल पड़ा। उसने जहां पहुंचना था वो जगह 2.5-3 मील दूर थी। मई ने उसे रास्ता बता दिया था। बिलाल जब चट्टानों, टीलों और खड़ नालों के इलाके से निकलकर आगे गया तो उसे कुछ दूर एक ऐसा सरसब्ज खित्ता दिखाई देने लगा जैसे सहरा में नखलिस्तान होता है। वहां हरे भरे दरख्तों के झुंड थे, उनमें छोटे छोटे दरख्त भी थे और ऊंचे भी। उनके नीचे ऊंची घास भी थी और खुदरू पौधे भी थे। इधर से बिलाल का घोड़ा चला जा रहा था, उधर से एक और घोड़ा दौड़ रहा था। स्याह रंग के उस घोड़े की सज धज बताती थी कि शाही अस्तबल का घोड़ा है। बिलाल बिन उस्मान ने दूर से पहचान लिया कि घोड़े का सवार कोई आदमी नहीं, औरत है। वो रानी थी। बिलाल बिन उस्मान कोई ऐसा कच्चा आदमी नहीं था। उसने अपने आप पर मई रानी के हुस्न और उसकी जवानी को सवार नहीं किया था। उसने घोड़े को ईड़ लगाई और घोड़ा दौड़ पड़ा, लेकिन घोड़े का रुख मई रानी की तरफ नहीं था, बल्कि उस तरफ था जहां उसने रानी से मिलना था। वो रानी से पहले उस जगह पहुंच गया। वो जगह बहुत ही खूबसूरत थी। उसके अंदर छोटी सी एक झील बनी हुई थी। उसके इर्द गिर्द छोटी छोटी टेकरियां और उन पर ऊंची घास और झाड़ियों जैसे सरसब्ज पौधे थे। उनमें और टेकरियों के पीछे बैक वक्त कई आदमी छुप सकते थे। यह जगह खासी वसी थी। बिलाल घोड़ा दौड़ाता हुआ इस तमाम इलाके में घूम गया। वो देखता फिर रहा था कि रानी के आदमी छुपे हुए न हों। उसके सामने अपनी सलामती थी। उसे दरख्तों पर चहचहाते हुए परिंदों के सिवा कोई जानदार नजर न आया। ये चंद एक गुलहरियां थीं जो उसके घोड़े से डर कर दरख्तों पर चढ़ गईं। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो, आमीन।